बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत निसा की आयत नंबर 105 से लेकर 109 तक आज मैं तर्जुमा और तफसीर करूँगी, लेकिन ये 2 दिन में इंशाल्लाह इसकी तफसीर कंप्लीट होगी, क्योंकि इसमें इंटरेस्टिंग वाक़यात हैं। कुछ इनका शान नुज़ूल है आयत करीमा का, उस लिहाज से बड़े इंटरेस्टिंग जो है ना वो इसमें है। काइंडली गौर कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक हमने नाजिल की है आपकी तरफ ये किताब हक़ के साथ, ताकि फ़ैसला करें आप लोगों में इसके मुताबिक जो दिखा दिया आपको अल्लाह ताला ने, और ना बनिए बद दयानत लोगों की तरफ से झगड़ने वाले, और मग़फ़िरत तलब कीजिए अल्लाह से। बेशक अल्लाह गफ़ूर और रहीम है। और मत झगड़ें आप उनकी तरफ से जो ख़यानत करते हैं अपने आप से। बेशक अल्लाह ताला नहीं दोस्त रखता उससे जो बड़ा बद दयानत और बदकार है। वो छिपा सकते हैं अपने इरादे लोगों से, लेकिन नहीं छिपा सकते अल्लाह ताला से। और वो तो इस वक्त भी उनके साथ होता है जब रातों को मशवरा करते हैं ऐसी बातों का जो नहीं पसंद अल्लाह ताला को। और अल्लाह ताला जो कुछ वो करते हैं उसे घेरे हुए है। सुनते हो तुम वो लोग हो कि झगड़ते हो उनकी तरफ से दुनिया की ज़िंदगी में, बस कौन झगड़ेगा अल्लाह ताला के साथ उनकी तरफ से क़यामत के दिन, या कौन होगा उस रोज़ उनका कोई वकील, लॉयर। बज़ाहिर ही आयत करीमा से सब कुछ क्लियर है। आजकल के लिहाज से आप देखिए कि क्या कुछ हो रहा है। इल्ज़ाम किसी और पर लगा दिया जाता है, मुजरिम कोई और होता है और उसकी जगह पर जेल में किसी और को भेज दिया जाता है। तो ज़ाहिर है आप देख लें फिर अल्लाह ताला का ख़त्मी फ़ैसला क्या अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वो जहन्नमी है। करने वाला, करवाने वाला, छुड़वाने वाला, सारे के सारे इसमें आ जाते हैं। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब, यहाँ पर हम सब मुखातिब हैं। सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मुखातिब करते हुए इरशाद फरमाया है, आप पर जो किताब नाज़िल हुई यकीनन वो हक़ है, और इसमें तमाम अखबार व फ़राकीन हक़ हैं। क़यामत तक के लिए महफूज किताब है ये कुरान हकीम फुरकानुल हमीद। क़यामत तक के लिए इसमें जो तमाम के तमाम होने हैं वो सारे के सारे इसमें वो हालात जो हैं वो इसमें मौजूद हैं। लितहकुमा बैनन नास, इस आयत करीमा से बाज़ उलमा ने ये इस्तदलाल लिया है, जो कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस हदीस का इस्तदलाल करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने इज्तिहाद से फ़ैसला अपने खुद करने का इख्तियार अल्लाह ताला ने इनको इख्तियार था, लेकिन समटाइम ऐसा होता था। आप फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हुज्र मुबारक के दरवाज़े पर कुछ ज़ोरदार झगड़ने की, शोर शराबे की जो है वो आवाज़ सुनी। आप अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ़ लाए और फरमाया, मैं एक इंसान हूँ, बज़ाहिर तुम सब में से जो मुझे अच्छी दलील पेश कर सके, दलील के मुताबिक अच्छी वो बात कर दे, उस दलील को मद्देनज़र रखते हुए ही मैंने तुम लोगों में फ़ैसला करना होता है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता था, ऐसे मामलात में वही नाजिल नहीं होती थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फ़ैसला फरमाया करते थे। ज़ाहिर है आपसे बड़ा और इंसाफ वाला और कौन हो सकता था उस दौर में। तो यूँ हुआ, आप अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से फरमाया कि तुम लोगों के दलाइल की बिना पर मैं फ़ैसला करता हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे इंसाफ के फ़ैसले करने का ही हुक्म दिया है। बज़ाहिर मुझे किसी की दलील ताकतवर नज़र आती है, मैं फ़ैसला कर देता हूँ। फिल हकीकत इसका हकदार ना हो, जो भी इंसान उस वक्त उसका हकदार ना हो जिसके हक़ में फ़ैसला दे दिया गया, और जिसके ख़िलाफ़ फ़ैसला हो गया वो बेगुनाह है। तो इस सूरत में वो इंसान चलता फिरता जहन्नुम की एक आग का एक टुकड़ा है। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा दूसरी एक रिवायत के तहत फरमाती हैं कि 2 अंसारी सहाबी जो है वो आपस में झगड़ रहे थे। उनका ये झगड़ा कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड था और काफ़ी पुराना चला आ रहा था। ये दोनों जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर हुए। एक ने कहा,
یا رسول اللہ ہمارے پاس کوئی گواہ نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، لیکن ہم لوگ زبانی کلامی ہی کہہ رہے ہیں کہ یہ زمین میری ہے اور دوسرا کہہ رہا ہے کہ یہ زمین میری ہے، ہمارے پاس ان چیزوں کا کوئی گواہ نہیں ہے اور کوئی ثبوت بھی نہیں ہے، آپ فیصلہ فرمائیے، آپ ہمارے حق میں کیا فیصلہ فرمائیں گے؟ سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کسی کے حق میں فیصلہ ہو جائے اور کسی کے خلاف فیصلہ ہو جائے، اگرچہ وہ اس کا حقدار نہیں ہوگا، اگر میں کسی کو حقدار ٹھہرا بھی دیتا ہوں تو وہ شخص نارے جہنم کا ایک ٹکڑا ہے جس کو وہ قیامت کے دن گلے میں لٹکائے ہوئے آئے گا۔ یہ سن کر دونوں صحابی رونے لگ گئے اور ہر ایک نے کہا، یا رسول اللہ یہ زمین میرے اس بھائی کو دے دیجئے، میں یہ زمین لینا ہی نہیں چاہتا۔ دوسرے کی وہ بھی رو رہا تھا، اس کی طرف سے بھی یہی الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنے کہ مجھے یہ زمین چاہیے ہی نہیں، میں یہ زمین اپنے بھائی کو دیتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کی اس بات کو سنتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا، اب جب تم دونوں نے یہ فیصلہ کر ہی لیا ہے، اگر تمہارے دل میں کوئی کجی نہیں ہے، تمہارے دل میں کوئی بغض یا منافقت نہیں ہے، تو تم دونوں بھائی یہ زمین برابر برابر آپس میں ناپ لو اور برابر صحیح طور پر ناپنے کے لیے قرہ لازمی ڈال لینا۔ چنانچہ یوں ان دونوں کے درمیان فیصلہ ہو گیا۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ کی حدیث میں بھی یہی الفاظ آئے ہیں، یعنی کہ اور بکس میں جو یہ حدیث موجود ہے وہاں پر بھی یہی الفاظ آئے ہیں کہ جن ایک کام میں وحی نازل نہیں ہوتی ان میں اپنی رائے کے ساتھ فیصلہ کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اس سے بڑھ کر اور بہترین فیصلہ ہو بھی نہیں سکتا تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو بھائیوں کے درمیان کیا تھا کہ جو شخص چاہتا ہے، اگر ایک کو لگتا ہے کہ دوسرے کی پراپرٹی ہے، دوسرے کو لگتا ہے کہ اس کی ہے، لیکن اس کے باوجود تم لوگ چھیننا چاہتے ہو تو قیامت کے دن وہ تم اپنے گلوں میں ڈال کر کھینچ کے لا رہے ہوگے۔ ان کو اللہ کی طرف سے ہدایت آنی تھی، سو انہوں نے وہ آپس میں بانٹ لی بقول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان کے فیصلے کے تحت۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انصار کا ایک گروہ جہاد کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلا، ان میں سے کسی ایک شخص کی ذرہ جو ہے وہ چوری ہو گئی۔ جس کی ذرہ چوری ہوئی تھی اس کو ایک آدمی پر شک تھا اور چرائی بھی اسی نے تھی جس پر اس کو شک تھا۔ اس انصاری صحابی نے جو ہے وہ اس کا نام نہ لیا، اس کو پتہ چل گیا کہ جس کی چوری ہوئی ہے، جس کی ذرہ میں نے چرائی ہے، اس کو پتہ چل چکا ہے، اس کو علم ہو گیا ہے۔ چنانچہ اس انصاری نے اپنی برادری کے لوگ، اپنے خاندان کے کچھ لوگوں کو، اپنے اہل خانہ میں سے بھی کچھ لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف بھیجا، سفارش کے لیے بھیجا، اور وہ جو ذرہ تھی وہ اس نے ایک اور آدمی کے گھر میں پھینکوا دی، اس کے گھر میں جو ہے وہ ذرہ پھینک دی۔ اب وہ الزام جو ہے وہ اس آدمی کے سر پر آ گیا جس کے گھر سے وہ ذرہ نکلی تھی، جس کے گھر سے برآمد ہوئی تھی۔ ظاہر ہے جہاں سے برآمدگی ہو فیصلہ وہیں پر اسی کے مطابق کرنا ہوگا نا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ لوگ، اس کے اہل خانہ اور برادری کے کچھ معزز لوگ گئے اور ان سب نے یہ کام کیا، اور انہوں نے کہا کہ وہ برات کا اظہار کر رہا ہے، اس نے چوری نہیں کی ہے، وہ بے قصور ہے، حالانکہ اس کے اوپر صرف شک کیا جا رہا ہے۔ چنانچہ یہ آیت کریمہ نازل ہو گئی، اور وہ لوگ جو جھوٹ کو چھپا کر آپ کے پاس آئے تھے ان کے بارے میں آیات نازل ہو گئی۔ یستخفون من الناس، یہ آیت نازل ہوئی تھی جس کا مطلب یہی ہے کہ جو لوگ چھپاتے ہیں، یعنی کہ اصلی چور کو، اصلی گنہگار کو چھپاتے ہیں۔ باقی کا انٹرسٹنگ واقعہ جو رہ گیا وہ انشاءاللہ کروں گی میں آپ کے ساتھ کل۔ اور میدا اور جو اور گندم وغیرہ کا جو چکر تھا، یہ سارے کا سارا کیا ہوا، ایک آدمی گھر سے کھاتا تھا، باقیوں کو نہیں دیتا تھا۔ انشاءاللہ بڑے انٹرسٹنگ قصے ہیں، 2-3 اور کروں گی آپ کے ساتھ بیان کل۔ جزاک اللہ خیر۔